अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम नाजरीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। प्यारे नाजरीन, आज एक और न्यू रिएक्शन वाली वीडियो के साथ हाजिर हैं, जिस पर आज हम जो डॉक्टर जाकिर नाइक की एक खास वीडियो पे रिएक्शन देने वाले हैं, जिसमें एक हिंदू ख्वातीन डॉक्टर जाकिर नाइक से कहती है कि मेरे वालिदैन मुझे मुसलमान नहीं होने दे रहे, लेकिन मैं फिर भी चुप चुप के कुरान पाक पढ़ती हूँ, क्या मुझे उसका सवाब मिलेगा। तो उस पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस लड़की को क्या जवाब दिया, आज हम बस इस रिएक्शन वाली वीडियो में देखेंगे। इस रिएक्शन वाली वीडियो का मजीद आगाज करने से पहले छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा, ताकि फ्यूचर में हम जो भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जा पहुंचे। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम प्रीत है, मैं गैर मुस्लिम हूँ और मेरा ताल्लुक सिख मज़हब से है। आज से 1 साल पहले मेरे दोस्त ने मुझे इस्लाम से मुतारिफ़ कराया। हम एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं और उसने मुझे चंद किताबें पढ़ने के लिए दी। चूँकि मैंने उसको देखा है कि वो काफ़ी इबादत करता है, नमाज़ें पढ़ता है, अच्छे से बात करता है, तो मैं उससे काफ़ी सवाल किया करती थी। उसने मुझे एक दिन कहा कि तुम कुरान पाक का तर्जमा क्यों नहीं पढ़ लेती हो। जब मैंने कुरान पाक का तर्जमा पढ़ा तो मुझे यकीन हो गया कि अल्लाह ही हकीकी खुदा है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। लेकिन कुछ अरसे के बाद मेरे वालिदैन को इसके बारे में पता लग गया कि मैं छुप छुप के कुरान पढ़ती हूँ। चूँकि वो काफ़ी मजहबी हैं और सिख मज़हब पे काफ़ी यकीन रखते हैं, तो वो मुझसे नाराज़ हो गए। जब मेरे वालिदैन को ये पता लगा कि मेरा इस्लाम की तरफ रुझान ज़्यादा हो रहा है, तो वो मुझे उठा के गुरुद्वारा ले गए ताकि मेरा सिखिज़म पे यकीन ज़्यादा पुख्ता हो जाए। उनके इस हरकत पे मुझे काफ़ी दुख हुआ, लेकिन चूँकि वो मेरे वालिदैन हैं तो मैं उन पर गुस्सा नहीं कर सकती थी और ना ही ऊंची आवाज़ में बात कर सकती थी। चूँकि मैं उनको नाराज़ नहीं कर सकती थी, इसलिए मैंने उनके कहने पे गुरुद्वारे में इबादत शुरू कर दी। लेकिन ये सब मैंने दिल से नहीं किया, ये तो मैंने उनको खुश करने के लिए किया। तो आप मुझे नसीहत करें कि मैं अपने वालिदैन को कैसे समझाऊं कि इस्लाम ही सच्चा मज़हब है और मैं इसकी जानिब आना चाहती हूँ। हमारी इस बहन ने सवाल किया है कि ये इस्लाम को 1-1.5 साल से पढ़ और समझ रही हैं। हमारी बहन ने यह भी कहा है कि वो यकीन रखती हैं कि हकीकी खुदा सिर्फ अल्लाह है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं, लेकिन इनके वालिदैन इनको इस्लाम कबूल करने नहीं दे रहे। ऐसे में ये चाहती हैं कि मैं इनको नसीहत करूं कि इनके लिए मुनासिब रास्ता क्या है। मेरी एक किताब है और कई लेक्चर भी हैं जिसमें मैंने बताया है कि हकीकी खुदा का तसव्वुर क्या है, मुख्तलिफ मज़ाहिब में खुदा को क्या समझा जाता है। मैंने अपनी उस किताब और लेक्चर्स में तमाम मज़ाहिब के बजाय 4 मज़ाहिब की बात की है, जिनमें सिखिज़म को भी बाद में शामिल कर दिया गया। मैंने इस्लाम, यहूदियत, ईसाइयत, हिंदुइज़म और सिखिज़म के बारे में बताया है कि इन तमाम मज़ाहिब में खुदा का तसव्वुर क्या है। मेरी बहन, सिखिज़म वो मज़हब है जो कि 15वीं सदी के आखिर में आया। गुरु नानक साहब ने इसकी बुनियाद रखी और वो सूबा पंजाब में थे। और कुछ उलमा ये ख्याल रखते हैं कि सिखिज़म जो है वो मुख्तलिफ मज़ाहिब का मिक्सचर है, जैसा कि इस्लाम और हिंदुइज़म को मिक्स करके बनाया गया एक मज़हब है। सिखिज़म में 10 गुरु होते हैं। अगर आप सिखों की मजहबी किताबों का मुताला करें और जानना चाहें, उसमें खोज लगाएं कि सिखिज़म में खुदा का तसव्वुर क्या है, मैं कह रहा हूँ किताबें पढ़ें, ये नहीं कि लोग कैसे इबादत करते हैं वो देखें। अगर आप गुरु ग्रंथ का पहला चैप्टर पढ़ें, पहले चैप्टर का नाम आदि ग्रंथ है और उसका जो पहला हिस्सा है, अगर आप वो गौर से पढ़ें, यहाँ पर खुदा के तसव्वुर के बारे में कहा गया है कि वो सच्चा है, वो सबसे ज़्यादा ताकतवर है और उसकी कोई ख्वाहिशात भी नहीं है और उसके पास हर काम करने की ताकत और हिम्मत है और अल्लाह यानी खुदा के जैसा कोई नहीं है। अब अगर आप सिखिज़म की किताब से इन आयात का तर्जुमा गौर से समझें तो आपको एहसास होगा कि तमाम तर आयात का तर्जुमा और मफहूम कुरान पाक की सूरह इखलास से बिल्कुल मिलता जुलता है। यानी सिखिज़म में जो खुदा का तसव्वुर है वो बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला का तसव्वुर है। जैसा इस्लाम में खुदा के बारे में बताया गया है, वैसा ही सिखिज़म में भी खुदा के बारे में बताया गया है। और सिखों की मजहबी किताबों में या सिखिज़म में बहुत से मौक़ों पर अल्लाह ताला की, या अगर यहाँ पर खुदा कह लिया जाए, खुदा की बहुत सी सिफ़ात बयान की गई हैं। सिखिज़म में खुदा को बहुत से मौक़ों पर साहिब कहा गया है, जिसका माने होता है कि वो आका हैं। बहुत से मौक़ों पर
اللہ تعالیٰ کو رحیم کہا گیا ہے سکھزم میں، جس کا مطلب ہے کہ رحم کرنے والا۔ اسی طرح سے کہیں پر کریم کہا گیا ہے، اور ایک دو مواقع پر ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ وہاں پر واحد گرو کہا گیا ہے، جس کا یہ مطلب ہے کہ واحد سچا خدا۔ اور سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ سکھزم میں بتوں کی پوجا سے بھی منع کیا گیا ہے۔ سکھ مذہب میں اس بات کی بھی سختی سے نفی کی گئی ہے کہ خدا اپنی شکلیں بدلتا رہتا ہے، کبھی وہ سورج کے روپ میں نظر آئے گا، کبھی پہاڑ کے روپ میں نظر آئے گا۔ سکھ مذہب میں اس کو بھی کسی خاطر میں نہیں لایا گیا اور ایسا کہیں نہیں کہا گیا ہے۔ لہٰذا اگر مذہبی کتابوں کا مطالعہ غور سے کیا جائے، سکھزم کی کتابوں کو پڑھا جائے اور اسلامی کتابوں کو پڑھا جائے، قرآن پاک کو سمجھا جائے، تو ہم اس نتیجے پر بہت آرام سے پہنچ سکتے ہیں کہ دونوں مذاہب میں خدا کا تصور ایک جیسا ہے۔ سکھزم اور اسلام دونوں میں خدا کے بارے میں جو کہا گیا ہے وہ تقریباً ایک جیسا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ اب مسلمانوں میں اور سکھوں میں عبادت کرنے کے طریقے اتنے مختلف ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے بہت مختلف ہیں، لیکن خدا کے تصور کے حوالے سے دونوں ایک جیسے ہیں۔ تو یہاں پر میں آپ کو یہ نصیحت کر سکتا ہوں کہ آپ قرآن پاک کا ترجمہ اپنے والدین کو پڑھائیں، اپنے والد صاحب کو، والدہ کو پڑھائیں، تاکہ وہ بھی وہ چیزیں سمجھ سکیں جو آپ سمجھ چکی ہیں۔ انہیں قرآن کا ترجمہ دیں، ان سے پوچھیں کہ ایسا اس میں کیا ہے قرآن پاک میں جو جس سے آپ اختلاف رکھتے ہیں یا جو ان کو سمجھ نہیں آتا۔ لیکن یہ سب کچھ کرتے ہوئے آپ کو بہت صبر سے کام لینا ہوگا، بلکہ ایسا کہنا چاہیے کہ آپ کو ایسے موقع پر ایک سچے ایمان رکھنے والے انسان کا کردار ادا کرنا ہوگا۔ لیکن یہاں پر میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ آپ ایک خدا پر یقین رکھتی ہیں اور آپ یہ مانتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی حقیقی خدا ہیں، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اللہ کا آخری نبی مانتی ہیں۔ تو یہاں پر میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ نے اب تک اسلام قبول نہیں کیا ہے، ایسا کیوں؟ آپ کے خیالات کو دیکھا جائے تو ایسا لگتا ہے کہ آپ دائرہ اسلام میں داخل ہو چکی ہیں، جیسا آپ کے یقین ہے اس کو دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے۔ لیکن میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ آپ اسلام قبول کرنا چاہتی ہیں؟ جی ہاں، میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں، لیکن یہاں پر میں آپ سے یہ جاننے آئی ہوں کہ اپنے والدین کو کیسے سمجھاؤں۔ میں اس پر یہی کہہ سکتا ہوں کہ آپ اپنے والدین کو میری DVDs دیں، قرآن پاک کا ترجمہ پڑھائیں۔ بہت سے لوگ آپ کو کہیں گے کہ آپ اسلام قبول کر رہی ہیں، آپ دہشت گرد بننے جا رہی ہیں، بہت سی غلط فہمی ہے اسلام کے بارے میں۔ لیکن یہاں پر یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ والدین کا احترام کرنا چاہیے۔ ماں کے قدموں تلے جنت ہوتی ہے۔ بھلے آپ کی ماں سکھ مذہب کو ماننے کی وجہ سے جنت میں نہ جا سکے، لیکن ان کے قدموں تلے جنت ہے، تو آپ ان سے بدتمیزی نہیں کریں گی۔ میں تمام نوجوانوں کو جو اسلام قبول کرتے ہیں انہیں سمجھاتا ہوں کہ آپ کو اسلام قبول کرنے کے بعد آپ کے رویے میں ایک تبدیلی آنی چاہیے۔ جو آپ پہلے تھے اب آپ ویسے نہیں ہونے چاہیے۔ آپ ایک بیٹی ہیں، آپ اپنے والدین کی اچھی بیٹی بنیں۔ اب جب آپ اسلام قبول کر لیتی ہیں، اگر آپ کر لیتی ہیں، تو اس کے بعد آپ پر فرض ہوگا کہ آپ زیادہ اچھی بیٹی بنیں، والدین کا زیادہ احترام کریں، تاکہ جب وہ آپ سے پوچھیں کہ آپ میں یہ تبدیلی کیسے آ گئی تو آپ بتا سکیں کہ میں نے اسلام قبول کیا ہے اور اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے۔ اس بات سے بھی یقیناً آپ کے والدین اسلام کی جانب آ جائیں گے۔ اور آپ کو چاہیے کہ آپ فرما بردار بیٹی بنیں، اپنے والدین کی کہی ہر بات مانیں، سوائے ان باتوں کے جو کہ قرآن پاک کی تعلیمات سے اور اسلام سے دور لے جانے والی ہوں۔ اس کے علاوہ ان کی سب باتیں مانیں، ان کا احترام کریں۔ لیکن بطور ایک بیٹی میں آپ کو یہ سمجھاؤں گا کہ آپ کبھی اپنے والدین کے ساتھ بدتمیزی سے بات نہ کریں، ان کو عزت دیں، احترام دیں۔ قرآن پاک میں کہا گیا ہے کہ اپنے والدین کو اف تک نہ کہو۔ تو میں آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اپنے والدین کے ساتھ آپ اپنے رویے کو بہت اچھا کر لیں، تو وہ ایک دن سوال کریں گے کہ آپ کا رویہ اتنا اچھا کیسے ہوگا، تو آپ انہیں کہہ سکتی ہیں کہ میں اسلام پر عمل کر رہی ہوں۔ شروع میں وہ سوچیں گے کہ آپ کسی غلط مذہب میں جا رہی ہیں، لیکن دھیرے دھیرے جب وہ سمجھ جائیں گے تو پھر ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے والدین کو جنت میں لے جانے کا باعث بن جائیں۔ اور میں آپ کو یہاں پر یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ میں نے ایک کتاب لکھی ہے جس میں میں نے بتایا ہے کہ اکثر غیر مسلم لوگ کیا سوال کرتے ہیں اور ان سوالوں کے جواب ہیں۔ وہ کتاب میں یہاں پر کسی سے درخواست کروں گا کہ کوئی والنٹیئر آپ کو دے دے، تاکہ وہ کتاب آپ اپنے والدین کو دیں، وہ اس کتاب کو پڑھیں اور سمجھیں۔ اس سے مجھے پورا یقین ہے کہ ان کے ذہن میں جو غلط فہمیاں ہیں وہ دور ہو جائیں گی اور پھر وہ خود بھی اسلام قبول کر لیں گے اور آپ کو بھی اجازت دے دیں گے۔ لیکن یہاں میں آپ سے ایک بار پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ کو اپنے والدین کی عزت اور احترام کو برقرار رکھنا ہے، ان سے بدتمیزی نہیں کرنی، ان کی کہی ہر بات کو مان لینا ہے، سوائے ان دو باتوں کے جو اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے خلاف ہوں۔ اس کے علاوہ وہ
जो कहते हैं आप वो मान लीजिए। मिसाल दे रहा हूं, अगर आपकी वालिदा आपको कहती हैं कि आप नीले रंग के कपड़े पहने, आपको नीले रंग के कपड़े पहनना पसंद नहीं है, आप इसके बावजूद अपनी वालिदा की खुशी के लिए वो कपड़े पहन लें, इससे ये होगा कि आपकी वालिदा आपसे मजीद प्यार करेंगी और फिर वो आपके रवैये में ये तब्दीली देखने के बाद कि आप इतना अच्छा कैसे हो गई हैं, आपसे सवाल करेंगी कि ऐसा कैसे हुआ, और आप उन्हें बता सकेंगी कि मैं अब दीन इस्लाम पर अमल कर रही हूँ और उसने मेरी जिंदगी में ये खुशगवार तब्दीलियां दी हैं। इसके बाद यकीनन आपके वालिदैन भी इस्लाम की जानिब आ जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। दोस्तों, हम आपके लिए डॉक्टर जाकिर नाइक की अंग्रेजी जबान में की गई गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा लाते हैं ताकि आप